अस्सलाम वालेकुम, खुशामदीद। आप देख रहे हैं प्रोग्राम समाज और मैं हूं मुनीबा मज़ारी। हमारे समाज में बहुत सी फरसूदा रिवायात आज भी प्रेवलेंट हैं, जिनको लोग कभी मजहब के नाम पर, कभी कल्चर के नाम पर प्रैक्टिस कर रहे हैं, और ये फरसूदा रिवायात का तर्क हो जाना बहुत ज़रूरी है। ऐसी ही एक रिवायत का नाम है डावरी, यानी कि जहेज खोरी। जहेज यानी कि लालच के नाम पर कितनी बेटियां आज भी घरों में बैठी हैं, कितने वालिदैन जो बेटियों के वालिदैन हैं वो मकरूज हैं, कितनी बेटियां इस लालच और इस डावरी के नाम पर चीजें मांगने की एक हवस के पीछे अपनी जिंदगियों में तकलीफ की जिंदगी गुजार रही हैं, परेशान हैं और इस लालच की भेंट चढ़ गई हैं। मेरी टीम ने एक रिपोर्ट तैयार की है अबाउट डावरी, जहेज खोरी जिसको कहते हैं। आइए देखते हैं। फरसूदा मुआशरती सोच और मुआशी और समाजी नाहमवारियों ने दहेज की लानत को जन्म दिया है, जिसके बायस हजारों खानदान बर्बाद हो रहे हैं। वालिदैन अपनी हैसियत के मुताबिक जो जहेज देते हैं, लड़के वालों को वही कबूल करना चाहिए। जहेज नासूर की शक्ल उस वक्त बनता है जब लड़के वाले बाकायदा जहेज का मुतालबा करते हैं। इम्तिनाए जहेज एक्ट सन 1976 को मौसर बनाकर ही मुआशरे को बिगाड़ से बचाया जा सकता है। जहेज से मुताल्लिक कानून साजी के लिए कुछ तजावीज हुकूमत के ज़ेर गौर हैं, जिनमें इस्लामी तालीमात के मुताबिक बुनियादी जरूरियात के अलावा दूल्हे का खानदान महंगा फर्नीचर, गाड़ियाँ, जमीन, जायदाद या जेवरात का मुतालबा नहीं कर सकेगा। यूं भी इस्लामी तालीमात के मुताबिक न जहेज देना जरूरी, न निकाह के लिए शर्त है। जहेज का खात्मा, शादियां सस्ती होना कई जवान बच्चियों की जिंदगियों में खुशियां बखेर सकता है। इस तरह गरीब वालिदैन इन दाखिली जंजीरों और फरसूदा रस्मों के तौक से आजाद होकर अपने फराइज को बाआसानी अदा कर सकते हैं। जहेज खोरी के नाम पर कितनी बेटियां इस लालच की भेंट चढ़ गई हैं। और हम जब ये बात करते हैं और सुनते हैं कि बहुत से वालिदैन मकरूज हैं, बहुत सी बेटियां घरों में बैठी हैं, और जो बेटियां अपने घरों में हैं वो नाखुश हैं, क्योंकि एक लिस्ट पकड़ा दी जाती है और वो एक नेवर एंडिंग लिस्ट होती है जिसका ताल्लुक जहेज से होता है। और हम ये बातें सुनते तो हैं, लेकिन क्या हकीकतन ये होता है या नहीं? ये चीजें सिर्फ कागजों में नहीं होती हैं, ये ड्रामों में नहीं होती, ये हकीकत में होती हैं। अगर बच्चियां जहेज ना दे पाएं या एक वक्त आ जाए और उसके वालिदैन कहें कि अब हमारे पास कुछ नहीं, तो बेटियों को किस तकलीफ से गुजरना पड़ता है, उसकी मिसाल साबरा है। साबरा ने हमें ज्वाइन किया है, आइए उनसे बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम साबरा। वालेकुम अस्सलाम। कैसी हैं आप? खैरियत से? जी अल्हम्दुलिल्लाह ठीक। साबरा, आपकी शादी किस उम्र में हुई और वो फहरिस्त कितनी लंबी थी जो आपके शौहर और आपके इन-लॉज ने आपकी फैमिली से मांगी? हम 4 बहनें थीं और 2 भाई थे। हम 4 बहनें बड़ी थी। मिडिल क्लास तबके में देखें, जब बेटी पैदा होती है तो माएँ कुछ ना कुछ जोड़ना शुरू कर देती हैं, ये इसके जहेज के लिए है या इसको मैंने देना है। मेरी जब शादी हुई मैं तकरीबन 15-16 साल की एज में थी, और शादी में ज़रूरत के मुताबिक सब कुछ उन्होंने दिया, जो ज़रूरत की चीज़ें होती हैं। हाँ ठीक है, उन्होंने मुझे वॉशिंग मशीन नहीं दी क्योंकि मेरे अब्बू एक मजदूर आदमी थे, वो दिहाड़ीदार थे। अब वो 6 लोगों का या 7 लोगों का पेट पालें या हमें ज़्यादा से ज़्यादा उनकी डिमांड पूरी करते, तो ज़रूरत के मुताबिक सब कुछ दिया गया था, लेकिन उनकी डिमांड ज़्यादा थी। और जैसे मशीन नहीं थी कपड़े धोने वाली, और वो मुझे हाथ से कपड़े धोने पड़ते थे, और कोई भी और भी जरूरत की चीज़ जैसे किचन की कोई बर्तन है तो वो भी यूज़ नहीं करने दे रहे, क्योंकि मैं कहा जाता था कि आप अपनी जहेज में नहीं लाई हो। और इसी तरह मुझे मार कुटाई करते और मारते पीटते। फिर इस तरह एक दफ़ा हुआ कि उन्होंने मुझे तेल डाल के आग लगा दी। और कितना वक्त लगा साबरा आपको सर्जरीज के बाद रिकवर करने में? मैं आपको बताऊं, मेरी 45 से ज़्यादा सर्जरीज हो गई हैं, क्योंकि ये एक चीज़ अल्लाह की बनाई अल्लाह की होती है। उसके अलावा ठीक है कि हमारी स्किन ग्राफ्टिंग होती है, कभी स्किन लगती है कभी नहीं लगती, और हर दफ़ा इसी उम्मीद के साथ कि अब मेरा ये चेहरा कुछ और बेहतर हो जाएगा, कुछ और बेहतर हो जाएगा। और बहुत सारी सर्जरीज कामयाब नहीं होती। अब अल्हम्दुलिल्लाह जो है कि मैं काफ़ी बेहतर हूँ, और काफ़ी टाइम लगा है इलाज में भी। और जब आप एक ट्रोमा में चले जाते हो ना, कि आपकी एक शनाख्त ही छीन ली जाए, आपका चेहरा, या आप इतनी लोगों की बातें सुनती हैं कि ये सब कुछ होने के बावजूद भी लोग जो
कह रहे होते हैं ना कि जरूर इस लड़की का कसूर होगा या जरूर इसने कुछ किया होगा। आप हमेशा मर्द को पाक साफ कर देते हैं और औरत को ही कसूरवार क्यों कहा जाता है? अगर देखिए हम अपने ये सारी जो है ना ये घर से तरबियत होती है। अगर वालिदैन अपने चाहे लड़का है, जैसे लड़की को समझाया जाता है कि अब तुमने ससुराल जाना है या तुम मर के अब वहां से निकलना है, इस तरह में सीखे देंगे, तो बेटे को भी आप सिखाए ना कि आप किसी की बेटी को लेके आ रहे हैं तो वो उसके साथ इस तरह सलूक ना करें। साबरा, बहुत सी माएँ इस वक्त आपको देख रही हैं, वालिदैन देख रहे हैं, जो शायद अभी भी जमा जोड़ कर रहे होंगे, लोगों से कर्जा लेकर अपनी बेटियों के जहेज तैयार कर रहे होंगे। कुछ कहना चाहेंगी आप उन वालिदैन से? मैं सिर्फ ये कहूंगी कि आप अपनी बेटी को सबसे अच्छा जो है ना अच्छी पढ़ाई दे दें, बेहतरीन उसको पढ़ा दें, बेहतरीन पढ़ाई दे दें, उस पर खर्च कर दें। आप उसको दीन की तालीम दें, उसको पता होना चाहिए, कुरान तर्जमे से पढ़े, उसको पता होना चाहिए मेरे क्या हकूक हैं, और एक अच्छी तालीम दे दें कि अगर वो अपने पाँव पे खड़ी होगी ना तो आप पे बोझ नहीं होगी। अगर आप वो शादी भी करके इतना जहेज भी दे के अगर वो फिर वापस आ जाती है ना तो वो उल्टा एक दो बच्चा भी लेके आ जाती है तो उन्हीं पे ज्यादा वो बर्डन पड़ जाता है। तो बेटी को अगर आप खुद उसको पढ़ाई करके उसको अपने पाँव पे खड़ा करें, आप जहेज का ना सोचें। जब वो अपने पाँव पे खड़ी होगी ना तो वो खुद कर लेगी। बहुत बहुत शुक्रिया साबरा, आपका नाम भी इतना प्यारा है, साबिरा, सब्र करने वाली। अल्लाह ताला आपको बहुत हिम्मत दे और आप दूसरी बेटियों के लिए बाइस हिम्मत बने। हमारी बहुत सारी दुआएं आपके साथ हैं साबरा। थैंक यू सो मच। साबरा की कहानी आपने सुनी और ये ग्राउंड रियलिटी है, ये किताबी बातें नहीं है, ये ख्याली बातें नहीं है। जहेज ज्यादा ना देने पर या एक सर्टेन जगह पर आकर रुक जाने पर उनको जला दिया गया, और ऐसी कई बेटियां हैं जो सफर कर रही हैं, ऐसे कई वालिदैन हैं जो सफर कर रहे हैं। हम बात करेंगे आफ्टर शॉर्ट ब्रेक। स्टे विद अस। बात करने का हक तो सबको है, लेकिन क्या वो बात दुरुस्त भी है? लेकिन जरूरी नहीं जो आपने सुना वो सच भी हो, वो अफवाह भी हो सकती है और किसी के एजेंडे का हिस्सा भी। तो जरूरत है एक इन्फॉर्म्ड डिबेट की, और इसीलिए मैं विशल बुखारी पूछूंगी वो सवाल जो है आपके जहन में, और जवाब दूंगा मैं इम्तियाज गुल। वजाहत करूंगा उन पेचीदा मसाइल की जिनके जवाब शायद आप भी तलाश कर रहे हैं। नुक्ता-ए इम्तियाज देखिए हर जुमा से इतवार रात 10:05 पर सिर्फ पीटीवी न्यूज पर। बात हो रही है जहेजखोरी की, एक ऐसी फरसूदा रिवायत जिसको तर्क करने की जरूरत है। हम सब कहीं ना कहीं ये जानते हैं कि ये जुल्म है, ये ज्यादती है, जिससे बच्चियां, उनके वालिदैन मुतासिर हो रहे हैं, लेकिन somehow or the other इस चीज को तर्क करने में कभी किसी ने कोई मेजर स्टेप नहीं लिया। कितना जरूरी है इसको बैन करना और इससे कितने लोगों को फायदा होगा, हम इसके ऊपर बात करेंगे। मेरे साथ मौजूद हैं गजाला सैफी जो MNA है, इनका ताल्लुक PTI से है, और हमारे साथ लीगल एक्सपर्ट मौजूद हैं जिनका नाम है हुमा जलील। आइए इनसे बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम, बहुत बहुत शुक्रिया हमें वक्त देने का। शुक्रिया जी। गजाला, थैंक यू सो मच फॉर डूइंग दिस। आप लोगों ने ये सोचा, ये समझा कि अब इस फरसूदा रिवायत को तर्क करने की जरूरत है, क्योंकि हम जानते हैं कि दिस इज हार्मिंग अस। कितना मुश्किल था इस फैसले को लेना और इसको इम्प्लीमेंट करना? देखिए, क्योंकि ये माशरे में इतना रच बस गया है, जहेज की लानत पे बहुत सारी बातें हुई, फिल्में भी बनी, लोगों ने डिबेट्स की। हमेशा स्कूल कॉलेजेस में, गर्ल्स कॉलेजेस में, गर्ल्स स्कूल्स में इस बारे में हमेशा डिबेट का एक टॉपिक रहा है, और लोगों को अवेयरनेस है इस बात की कि ये एक लानत है और एक बुराई है और एक ऐसी चीज है जिसको जड़ से उखाड़ के फेंकना है। और उसके लिए एक खास कोशिश ये की गई पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की गवर्नमेंट में कि इसको एक कानून के तौर पे नाफिज किया जाए। गो कि पाकिस्तान में बहुत सारे अच्छे कवानीन मौजूद हैं मगर वो नाफिज नहीं किए गए। मगर मैं ये समझती हूँ कि पाकिस्तान की 52% आबादी चूँकि ख़वातीन पर मुश्तमिल है, इसलिए ऐसा लगता है कि इसको बहुत सपोर्ट मिलेगी। हालांकि ऐसा भी हुआ है कि दो धड़े बन जाते हैं, लड़के वाले और लड़की वाले, और लड़के वाले जो हैं उनमें लड़कियां और औरतें और माएँ और बहनें और बेटियां शामिल होती हैं,
مگر وہ ہمیشہ لک فارورڈ کرتے ہیں اور دیکھتے ہیں کہ لڑکی کی طرف سے کیا آ رہا ہے اور کیا ملنے والا ہے. یہ سوچ جو ہے اس کو بتدریج ہم اور آپ جیسے لوگ مل کے بدلیں گے. قانون آ گیا ہے اور ایک خوش آئند بات ہے. معاشرے کی اصلاح اور معاشرے کی بہتری کے لیے ایک ایسی چیز ایک موجود ہے جس کو اب آپ ٹیپ کر سکتے ہیں, جس کو آپ ٹچ کر سکتے ہیں, جس کے بارے میں بات کر سکتے ہیں, جس پہ آپ لوگوں کو چیلنج کر سکتے ہیں کہ یہ کیا ہو رہا ہے. بہت دفعہ تو ڈسپلے ہوا ہے جہیزوں کا, ڈسپلے ہوتا ہے بہت سارے گاؤں میں, اور بہت سارے بچے ینگ لڑکے جاتے ہیں 18 سال کی عمر میں سعودی عربیہ اور دوسرے ملکوں میں, محنت مشقت کرتے ہیں, پتہ نہیں 18ویں اور 20ویں منزل پہ کھڑے ہو کے سارے دن محنت کر کے وہ صرف پیسہ کماتے ہیں اپنے خون پسینے. ابھی بھی میرے رونگٹے کھڑے ہو رہے ہیں, سوچ کے تکلیف ہو رہی ہے مجھے کہ بچے محنت کرتے ہیں اپنی بہنوں کو ایک بہتر گھر دینے کے لیے, ان کو جہیز دینے کے لیے, ان کو جہیز دینے کے لیے تاکہ اس کے بدلے میں ان کو ایک بہترین شوہر مل جائے, ان کو پروٹیکشن ہو جائے. بیکاز ہماری سوسائٹی جو ہم تصویریں ہم دیکھ رہے ہیں, جو ہم نظر آ رہا ہے, اس میں ہم اپنے آپ کو بہت اچھا نہیں دیکھ رہے. حالانکہ ہم اتنے برے لوگ نہیں تھے, نہ ہم اتنے برے لوگ ہیں. ہم مسلمان ہیں, ہم اللہ اور رسول کے پیروکار ہیں, مگر نہ جانے کیوں اتنی صدیوں کے ساتھ ہمارا جو انٹریکشن ہوا ہندو کمیونٹیز کے ساتھ, جہاں پہ جہیز ایک خاص اہمیت رکھتا ہے, وہاں پہ طلاق بھی نہیں ہوتی تھی, تو طلاق کو بھی رد کر دیا گیا. تو ایک عورت جو تھی وہ سلیو ڈرائیور کے طور پہ استعمال کی گئی معاشرے کے اندر, اور وہ سمجھوتا ہی کرتی چلی گئی. تو چونکہ اور جہیز بھی اس سمجھوتے کا پہلی کڑی ہے, کیونکہ جب پہلی کڑی شادی کی, جب پہلی چیز تو یہ ہے کہ جو نکاح نامہ ہے وہ ایک کھلا ایک کانٹریکٹ ہے ہمارے اسلام میں. نکاح نامہ جو ہے وہ کسی قسم کا سبجوگیشن نہیں ہے, کسی قسم کا دباؤ نہیں ہے. دو لوگ ایڈلٹ لوگوں کی مرضی کے بعد شادی ہوتی ہے. مگر افسوس کا مقام یہ ہے کہ بہت سارے, یعنی کہ میرے خیال میں 70% سے زیادہ, میں اگر نمبر بہت اپنے لحاظ سے کہہ رہی ہوں, بٹ 70% سے زیادہ شادیاں جو ہیں اس میں اس بات کا لحاظ ہی نہیں رکھا جاتا کہ لڑکا اور لڑکی ایک دوسرے کو پسند کرتے ہیں کہ نہیں, ہے یا نہیں, یا ان کا کنسینٹ ہے شادی میں. نہیں پسند کرنا تو خیر چلو بات کی بات ہے, اگری کر لینا کہ ہاں چلو اس قابل ہے کہ اس سے شادی کر لی جائے. تو لڑکے کو بہت اس بارے میں چڑھاؤ دیا جاتا ہے. مگر جب شادی کا ایک معاملہ طے ہوتا ہے تو اس میں سب سے پہلے جو دیکھتے ہیں معاملات کو, اس میں یہی دیکھا جاتا ہے کہ کیا لڑکی والے اس قابل ہیں. کہ غریب تو یہ دیکھتا ہے کہ کوئی موٹر سائیکل مل جائے, ہمیں ایک گھر میں فریج آ جائے, واشنگ مشین آ جائے. یہ چھوٹی چھوٹی چیزیں کتنے دن آپ کا ساتھ دیں گی جی. یہ معمولی باتیں ایک آپ کو ایک بہترین خاتون اگر زندگی میں آتی ہے, چاہے وہ 16-18 سال کی ہے, چاہے وہ 22 کی ہے, 40 سال کی ہے, عورت کو اللہ تعالیٰ نے خاص رتبہ دیا ہے, ایک مقام اسی لیے دیا ہے کہ وہ ہوم میکر ہے. وہ ایک آدمی کا کام ہے کمانا اور عورت کا کام ہے اسے سجانا. اور آج کی عورت تو خود مختار اس طرح سے بھی ہے کہ وہ سجا بھی رہی ہے اور مرد کا ہاتھ بھی بٹا رہی ہے. بالکل ایسا ہے, مرد کا ہاتھ بٹاتی ہے, گھر میں بیٹھ کے بٹن بھی لگاتی ہے, گھر میں کھانا بھی پکاتی ہے. میرے پاس میرا چونکہ میں انٹرپرینور رہی ہوں, اور میرے پاس ایسے لوگ کام کرتے تھے کہ جن کی تنخواہ میرے ہاں سے 15 سے 16 ہزار روپے جاتی تھی, اور میں اکثر ان کے لنچ باکسز چیک کرتی تھی دیکھنے کے لیے کہ ان کے کیا لنچ. تو مجھے اپنے اوپر شرم آتی تھی کہ بیوی ہونے کے ناطے میں نے کبھی اپنے شوہر کو ایسے لنچ باکسز کریٹ کر کے نہیں دیے. جو ہمارے غریب افراد, ان کے لنچ باکسز میں کوئی نہ کوئی بہترین کھانا ہوتا تھا, وہ اتنی سی کم تنخواہ کے اندر, اور سب کا لنچ باکس ہوتا تھا. دے آل یوز ٹو شیئر دا لنچ باکسز, اور مل کے کھاتے تھے. تو میں ہماری جو غریب ترین طبقے کی خواتین ہیں جن کو کبھی ہم اکنالج نہیں کرتے, ان کو ہمیں ضرور اکنالج کرنا پڑے گا اگر ہم نے انہیں خود مختار کرنا ہے, اگر ہم نے انہیں عزت دار کرنا ہے, اگر ہم نے انہیں فیصلے کرنے والیاں بنانا ہے. تو ہمیں پھر ان کی عزت داری اور ان کی جو حرمت ہے اس کو ہمیں سلام کرنا پڑے گا, کیونکہ وہی ہیں جو ہمارے سارے جتنے بھی لوگ آپ کو نظر آتے ہیں انفراسٹرکچر کے مین ورکرز جو ہمارے لوگ ہیں, وہ ان کو چلانے میں وہی خواتین ہیں جو اپنا رول پلے کرتی ہیں. غزالہ, آپ کو لگتا ہے کہ ہمارے معاشرے میں بہت سے لیولز ہیں, ہر معاشرے میں ہوتے ہیں, مڈل کلاس ہے, لوور مڈل کلاس ہے, اپر کلاس ہے, ایلیٹ کلاس ہے, مگر یہ جو ڈاوری ہے یا جو جہیز کا مانگنا ہے یہ ہر کلاس میں پریویلنٹ ہے. جو غریب ہے وہ بائک مانگے گا, جو امیر ہے وہ گاڑی مانگے گا, وہ جائیداد میں حصہ. اب کہیں نہ کہیں ہم ویور سے بھی یہ بات کرتے چلیں کہ
عورت کا جائیداد میں حصہ اس کا حق ہے، اس کا شرعی اسلامی قانونی حق ہے، بالکل. لیکن اگر جہیز کے نام پر اس کو دیا جاتا ہے تو اس کے اوپر اس کے شوہر اور اس کے سسرال کا حق آ جاتا بالکل. ہے. تو ہم کیسے ان دو چیزوں کو الگ رکھ کر ساتھ لے کر چلیں؟ دیکھیے جہیز جو ہے وہ ایک اننیسسری ایک ایسی چیز ڈال دی گئی ہے جو شادی کی شک میں کہیں اسلام میں شامل نہیں ہے. ٹھیک ہے. رسول اللہ نے بھی حضرت علی سے پوچھا کہ شادی جب حضرت بی فاطمہ سے ہو رہی تھی، طے ہو گئی، تو انہوں نے پوچھا کہ آپ کے یہاں گھر کے لیے کیا چیزیں موجود ہیں. بہت پیار محبت سے، بہت چاہنے والے ایک رشتہ دار اور محبت کرنے والے ایک مسلمان کی حیثیت اور نبی کی حیثیت سے انہوں نے پوچھا، تو انہوں نے اپنے گھر میں جو کچھ چیزیں تھیں اس کا ذکر کیا کہ میرے پاس زرہ ہے، یہ تھوڑی سی چیزیں. تو انہوں نے کہا وہ بیچ دو. زرہ ایک ایسی چیز ہے جو سولجر کا ایک ضرورت ہوتی ہے لڑائی کے لیے. انہوں نے کہا اس کو بیچو، رسول اللہ نے کہا، اور گھر کے سامان لے کر آؤ. اس میں مشکیز آئی، اس میں چارپائی آئی، اس میں مٹکے آئے، اس میں برتن آئے کچھ، تاکہ گھر گرہستی کا سامان جمع. ابھی بھی عرب کنٹریز میں بہت ساری میں لڑکے جو ہیں وہ انتظام کرتے ہیں لڑکی سے شادی کرنے سے پہلے کہ گھر تیار ہو تاکہ لڑکی آئے. یہ سوچ کا پہلو ہونا چاہیے ایک مسلمان کے گھر میں کہ چاہے اس کے پاس جو کچھ بھی ہے وہ اب اگر وہ ایک چارپائی پہ سوتا ہے وہ دوسری چارپائی کی بھی تیاری کرے. اگر اس کے پاس ایک پلیٹ ہے تو وہ 4 پلیٹیں اب تیار کرے، کیونکہ اب لوگ بڑھ رہے ہیں اس کے گھر میں. ہر 4 بجے لڑکے کی ہے، لڑکی کی نہیں، بالکل نہیں. اور جہاں تک جائیداد کا تعلق ہے، جائیداد آپ کو پتا ہے پریزیڈنٹ پاکستان ڈاکٹر عارف الوی صاحب نے یہ بہت پہلے آتے ہی سب سے پہلے جائیداد کا حق لڑکی کو دلانے کے بارے میں بات کی ہے. حالانکہ کوئی ایسی بڑی بات نہیں ہے، 1400 سال پہلے سے ہوئی ہوئی بات ہے. ہمارے دین کا حصہ ہے یہ کہ جائیداد کا حصہ اپنی، اور باقاعدہ لکھا ہوا ہے کہ کتنا کتنا کس کو دینا ہے. تو جو ایک حصہ ہے وہ لڑکی کو ضرور ملنا چاہیے، کیونکہ جب لڑکی کو اس کا حصہ ملتا ہے تو اس کے اندر ایک طاقت آتی ہے. اس کو سڑکوں پہ جا کے کام کرنے کی ضرورت نہیں پڑتی، اور وہ اس تھوڑے عرصے میں جو بھی تھوڑا بہت اس کو والدین کی طرف سے ملتا ہے اس کی جائیداد کا حصہ اس کے اپنے طور پہ وہ اپنی چھوٹا سا بزنس شروع کر سکتی ہے، وہ اپنے لیے سوچ سکتی ہے. وہ اپنے بجائے اس کے کہ وہ پیسے پیرنٹس جمع کریں اور وہ اس کے بھائی اور اس کے گھر والے پوری عمر جدوجہد کرنے کے بعد وہ اس کو کوشش کریں کہ اس کو جہیز کے طور پہ دیا جائے. میرے خیال میں اس کے بجائے اگر وہ لڑکی کو خود مختار کریں، اسے جائیداد کا حصہ دیں، وہ چنک جو وہ اس کو جہیز کے طور پہ دینا چاہتے ہیں لڑکی کی حفاظت کے طور پہ دیں، تو حالات بدلیں گے، معاملات بدلیں گے، سوچ بدلے گی، اور آپ کا جو تقدس اور احترام خواتین کا ہے وہ بڑھے گا انشاءاللہ. ہما جہیز خوری یہ ایک، جیسا انہوں نے بھی کہا، ایک لعنت ہے جو بہت عرصے سے پریویلنٹ ہے، اور ہم نہ جانے کیوں اٹس جسٹ لیڈنگ آن، ہم اس کو روک نہیں رہے. آپ کو کیا لگتا ہے کہ اتنی ڈیپ روٹڈ رسم کو جب بین کر دیا گیا ہے، سرے سے ختم کر دیا گیا ہے، تو لوگوں کا ریٹیلیشن میں کیا رسپانس ہوگا؟ دیکھیے یہ نہیں ہے کہ اس پہ پہلے سے قانون نہیں تھا. ہاں امینڈیڈ آیا ہے اور اس میں جتنی بھی بہتری آئے اتنا اس کو اپریشیٹ کرنا چاہیے. پہلے بھی ڈوری ریسٹرکشن پروہیبیشن ایکٹس ہمارے موجود تھے جن کو وقت بوقت امینڈ کیا گیا. ابھی جیسے پراپرٹی کے حوالے سے بات ہو رہی ہے تو زیادہ اگر ہم پریکٹیکل لائف میں دیکھیں تو نمبر آف کیسز ایسے ہوتے ہیں جہاں پہ یہ کہا جاتا ہے کہ چونکہ اب ہم نے تمہاری شادی پہ بہت خرچہ کر دیا اس لیے اب تمہاری پراپرٹی میں حصہ نہیں بنتا. تو نمبر آف کیسز ایسے ہیں جو ہم نے اس حوالے سے کورٹ میں داخل کیے ہوئے ہیں کہ کیونکہ ہماری پراپرٹی بنتی ہے اور اس میں حصہ دیا جائے. جہاں پہ میں وہی کہوں چھوٹے طبقے سے لے کے بڑے طبقے تک بہت سارے ایسے ہم دیکھتے ہیں انڈیویجول جو سفر کر رہے ہوتے ہیں ان چیزوں سے. ابھی یہ جو بل سرفیس پہ آیا ہے اس میں بھی یہ نہیں ہے کہ آپ بالکل نہیں کر سکتے. ہاں پروہیبیشن ہے لیکن اس کو بھی اتنا کر دیا گیا ہے کہ ایک عام سا آدمی بھی جو ہے اپنی خوشی سے جو دینا چاہے، جیسے فار ایگزامپل 4 تولہ گولڈ ایز اے ڈوری آپ دے سکتے ہیں، میکسیمم اس سے زیادہ آپ نہیں دے سکتے ہو. اسی طرح جو آپ کے جو گیسٹ آ رہے ہیں ان کا گفٹ کتنا وہ دے سکتے ہیں، 1000 سے زیادہ کی گفٹ پروہیبیشن ہے. اگر آپ نے فائر کریکرز یا کرنے ہیں اس پہ لیمیٹیشنز ہیں. تو یہ کچھ ایسے ہیں جو آنے چاہیے تھے کیونکہ اب یہ بہت زیادہ برڈنائزڈ ہو چکا تھا. اور ابھی لیکن اس پہ ایک یہ بھی چیز آ جاتی ہے کہ اگر ہم اس کو دیکھیں تو اس میں بہت سارے بیک ڈورز بھی کھل جاتے ہیں جو جیسا کہ اب دیکھیں شادی ہونے سے پہلے جو جہیز ہے، جو سو کالڈ چیزیں ڈیمانڈ کی جاتی ہیں وہ بھجوا دی جاتی ہیں فیمیل کے گھر، مہینہ پہلے بھجوا دی جاتی ہیں، چھپ کے بھجوا دی جاتی ہیں کیونکہ شو آف نہیں کرنا ہے یا اس طرح سے نہیں کرنا ہے. تو ان بیک ڈورز پہ بھی کچھ چیک اینڈ بیلنس ہمیں رکھنا پڑے گا. یعنی کہ آپ کو لگتا ہے کہ
सोच जब तक नहीं बदलेगी Exactly. तो लॉ या इम्प्लीमेंटेशन या इस तरह की चीजों को बैन कर देने का फायदा नहीं है। बिल्कुल, सबसे पहले तो देखिए ना, फीमेल की कदर जिसको कहते हैं ना, इम्पोर्टेंस Value ऑफ करना। वैल्यू, जो है आप एक वाइफ लेके आ रहे हैं। आप, अगर मैं आपसे शेयर करूं, मेरा इत्तेफाक हुआ चित्राल साइड पे और ये नॉर्दर्न एरिया साइड पे कोर्ट्स को विजिट करने का, और कुछ हमने शादियां वगैरह भी अटेंड की, मैं रिसर्च वर्क के हवाले से गई थी। तो वहाँ पे ये है कि अगर कोई मेल किसी फीमेल का रिश्ता लेके आता है तो फीमेल वाले उसको बताते हैं, पहले अपना घर बनाओ, ये चीजें बनाओ, शादी का खर्चा तुमने उठाना है, सिर्फ हमने लड़की देनी है। और मैंने खुद अटेंड किया वहाँ पे, सिर्फ उसने घर बनाया, बंदे ने सारा कुछ अपने अरेंजमेंट्स किए और उन्होंने सिर्फ आके वहाँ पे फंक्शन किया, और शादी का जो फीमेल का खाना था वो भी लड़के ने अफोर्ड किया। सो वहाँ पे एक रिस्पॉन्सिबिलिटी दी जाती है, भाई तुम हमसे बहुत हमारी, वो कहते हैं ना, वालिदैन की पूरी जमा पूंजी लेके जा रहे हो। तो वहाँ पे आप अगर देखें तो रेशो भी, और वहाँ पे जो फीमेल जिस तरह से ग्रो कर रही हैं, आगे देखें पायलट्स भी जा रही हैं, काम कर रही हैं, तो वो बहुत एक डिफरेंस है। हमारे यहाँ इस चीज को रूट से खत्म करना बहुत मुश्किल है, क्योंकि हमारी बहुत सारे जो हमारे ह्यूमन बिहेवियर्स हैं वो अटैच्ड हैं इससे, बहुत सारी कनेक्टिविटी है, डिफरेंट फैक्टर्स इन्वॉल्व हैं इसमें ये नहीं है कि आप जहेज सिर्फ इसलिए बंद कर दो कि दूसरे को शो ऑफ करने। पहले देखिए, आप अगर आम शादियों में जाएंगे, बरी की रस्म होती है, वो शादी के दरमियान खड़ी होकर एक एक जोड़ा, एक एक जूता उठा के दिखा रहे होते हैं, हम ये दे रहे हैं, ये दे रहे हैं, ये दे रहे हैं। तो वो एक ऐसी चीज है जो आपके अर्बन एरियाज में या उसमें सिरायत कर चुकी है, उसको निकालना अभी बहुत, मैं कहूँगी, मुश्किल काम है। जिससे भी ये तो वो है जो आपको नजर आ जाएं, या आप सोशल मीडिया के थ्रू ऐसे केसेस आपके इनहेंस हो जाते हैं, नजर आ जाते हैं। उन बेसिक रूट्स के ऊपर काम करना बहुत जरूरी है। हमने ये लॉ तो बनाया है, लेकिन इम्प्लीमेंटेशन कैसे होनी है या उसको प्रोसीजरल कैसे लेके जाना है, इस पे भी काम करने की बहुत जरूरत पड़ेगी, या सोच को बदलने बहुत की। जरूरत जिस पड़ेगी। तरह हुमा ने भी कहा कि वालिदैन आपको अपने वजूद का एक हिस्सा दे देते हैं, आप पे भरोसा करके, आप पे ट्रस्ट करके वो आपको अपनी बेटी देते हैं, आप उनसे और क्या एक्सपेक्ट करते हैं। लेकिन बात फिर वो ये कि अगर आप जेवर देना चाहते हैं अपनी बेटी को, तो तालीम से ज्यादा बेहतरीन जेवर कोई नहीं। इसकी वैल्यू भी वो करेंगे जो खुद तालीम याफ्ता हैं, और ये वो जेवर है जिसको आपकी बेटी से कोई जहेज के नाम पर छीन नहीं सकता। गजाला साहिबा, बहुत सी बच्चियां इस वक्त देख रही हैं, और ये बात मैं बहुत क्लियरली कहूंगी कि बहुत सी बेटियां अपने वालिदैन से डिमांड करती हैं कि हमारी शादी है तो हमें इस किस्म का फर्नीचर, हमारे घर में इस किस्म के अप्लायंसेस होने चाहिए। उन बेटियों से क्या कहेंगी आप? देखिए, मैं बेटियों को ये कहना चाहती हूँ कि जिनको इतनी समझ है कि वो अपने पेरेंट्स को, जिन्होंने उनको पाला पोसा, जवान किया, सपोर्ट किया, प्रोटेक्ट किया, प्रोटेक्ट करना, देखें, जब आप माँ बनती हैं और जब आप तहफ़्फ़ुज़ देना शुरू करती हैं अपनी औलाद को, तब आपको एहसास होता है कि तहफ़्फ़ुज़ देना कितना मुश्किल काम है। और अपने आप को आपको एकदम से, जैसे आप माँ बनते हैं या पेरेंट बनते हैं, यूजुअली बहुत कुछ लोग दोनों तरफ से कम सोचते हैं, बट ज़्यादातर माँ बनते ही एक औरत के सोच का पहलू बदल जाता है। जैसे हम गाड़ी ड्राइव करते थे, पहले तेज चलाते थे, जब हम बच्चे पैदा हो गए तो हम स्लो चलाने लगे, हमें ख्याल होने लगा कि बच्चा नहीं क्रॉस कर रहा हो सड़क पे। तो एक माँ की तहफ़्फ़ुज़ देना, एक बच्ची को हर तरह से उसका ख्याल रखना, उसे तालीम देना, उसे मौक़े फराहम करना, जो भी उसके इस्तिताअत में होता है। उसके बाद फिर वो बच्ची अगर इस तरह की डिमांड करे तो मेरे ख्याल में इससे बड़ी जहालत की कोई बात नहीं है। क्योंकि जब आप पढ़ लिख जाते हैं, देखिए, एक तो तालीम होती है जो किताबी तालीम है, वो आपको डिग्रीज देती है, वो आपको वहाँ पहुँचाती है जहाँ आपके टॉप जॉब्स होते हैं, वेट कर रहे होते हैं। हमारे स्कूल्स में जो मीडियोकर स्कूल्स हैं या अपर लेवल के स्कूल्स हैं, वहाँ पे हम रेस के घोड़े तैयार कर रहे हैं। वहाँ पर हम इंसानियत की तरक्की नहीं दे रहे, हम बच्चों को शऊर नहीं दे रहे, हम उनकी तरबियत नहीं कर रहे। क्योंकि जहाँ माशरे से तरबियत हट जाती है, वहाँ ही माशरे में फिर आपको कंपटीशन नजर आने लगता है। वहाँ मुझे होना चाहिए, वो चीज़ मेरी, मैं इस काबिल। तभी आप आज डाउन ट्रॉडन ड्रामे देख रहे हैं कि जहाँ एक ही घर के अंदर एक ही अच्छा सा एक लड़का है शायद, और वो जो है वो एक नादानस्तगी में एक और दूसरी और तीसरी बीवी भी लेकर आ गया, और फिर उसको पता ही नहीं चला कि तीसरी बीवी भी आ गई, और वो सबसे अच्छा भी बन रहा है और दुखी भी बन रहा है, अजीब गरीब सेंटिमेंट। और मुझे कहीं तक ये भी लगता है कि हर औरत की जिंदगी का महवर बस एक आदमी और रिश्ता हो रहा है जी, जो कि हकीकतन ऐसा नहीं है। ऐसी बात नहीं है जी। ये ताल्लुकात का जो म्यार है, इसको सोचना पड़ेगा। ये दो सुतूनों पे एक माशरा खड़ा होता है जिसमें एक औरत और एक मर्द है।
کوئی بھی کمزور ہے تو معاشرہ نہیں کھڑا ہوگا اچھا. معاشرے کی جو آج آپ حالات برے دیکھ رہے ہیں وہ یہ ہے کہ طلاق کا حق نہیں ہے ایک لڑکی کو. ایک لڑکی جو ہے اس کو پیسا جا رہا ہے کیونکہ وہ شاید جائیداد کی مالک ہے اور وہ چاہتے نہیں ہیں کہ اب وہ کوئی اور فیصلہ کرے. تو جو شوہر صاحب ہیں ان کو جو عادت پڑ گئی اچھے زندگی گزارنے کی, اب وہ کیسے رہیں گے اگر ان کو چھوڑ کے چلی جائیں گی. تو یہ ساری چیزیں ہیں جو عورتوں کو خود سوچنی پڑیں گی, کیونکہ یہ کوئی اتنا مشکل نہیں ہے. میرے خیال میں آپ کہہ رہی ہیں کہ اتنا مشکل نہیں ہے. اب لڑکیاں جو ہیں وہ سمجھدار ہو گئی ہیں, سوچ رہی ہیں, اور جب ہم ان سے یہ باتیں کریں گے اور یہ میڈیا کے تھرو سمجھداری کی صبح ہی صبح تیار ہونے کی باتیں نہ ہوں کہ صبح صبح میک اپ کیسے کیا جاتا ہے اور شادیوں میں ناچا کیسے جاتا ہے اور بال کو کس طرح, یہ باتیں کرنے کے بجائے اگر ہم معاشرے کی اصلاح کی باتیں کریں گے صبح ہی صبح, تو بہت ساری خواتین میرے خیال میں شاید ایک ہی پروگرام سے بہت کچھ سیکھ جائے اور ایک بات سے بات نکل کے دوسرے تک جائے تو وہ اچھی بات جائے, وہی معاشرے کی بہتری کی بات ہوتی ہے. تو میرے خیال میں اس کی داخل ڈال دی ہے اور پہلے بھی تھی, اور اب ہم اس کو زیادہ اسٹرانگلی لے کے چلیں گے اور زیادہ بات کرنی چاہیے, زیادہ فورمز پہ اس کو اٹھانا چاہیے. جائیداد الگ چیز ہے, لڑکی کا حق اور جہیز بالکل نہیں ہونا چاہیے. میں تو شادی پہ لڑکیوں کی طرف سے کھانے کے بھی خلاف ہوں, کیونکہ آپ نے ایک بہترین اپنی چیز, ایک بہترین پروڈکٹ جو ہے وہ کسی کے حوالے کیا اور پھر بھی آپ کو خوف ہے کہ وہ کیسے رکھے گا. تو یہ ایشورٹی ہونی چاہیے کہ دو لوگ جب مل کے رہیں, چاہے ان کے پاس کم ہو یا زیادہ ہو, وہ اب نئی زندگی شروع کریں گے, نیا گھونسلہ بنائیں گے, اس میں نئی چیزیں ڈالیں گے. مگر جہیز کے بغیر جب زندگی شروع ہوگی تو لڑکا بھی اپنے خود مختار ہوگا, اس کی سوچ جو ہے وہ مرد کی سوچ ہوگی, اس میں اتنی سیلف ریسپیکٹ ہوگی کہ وہ اپنی بیوی سے چیزوں کی امید نہیں کرے گا, اس کو ویلیو کرے گا, بلکہ اسے چیزیں دینے کی امید کرے گا, پروٹیکشن دے گا, جو کہ ایک اسلامک معاشرے کا ایک حصہ ہے کہ مرد جو ہے وہ عورت کو پروٹیکشن دے, چاہے وہ عورت جو ہے وہ اسی کے ایمبٹ میں رہتے ہوئے, اسی کی پروٹیکشن میں رہتے ہوئے کوئی اس کی مدد کے طور پہ کوئی کام بھی کرنا چاہے تو وہ کر سکتی ہے اپنی قابلیت کی بنیاد پر, اس پہ کوئی کمی نہیں. ہما, جس طرح کی ہم نے بات کی کہ بہت ریلیشن شپس کا اگر پہلا سٹیپ ہی لالچ ہو, ٹھیک ہے, تو اگر آپ سفر کا آغاز ہی لالچ سے کر رہے ہیں ان دا نیم آف ڈاوری یا جہیز, تو اس سفر کی منزل یا اس کا انجام کیا ہوگا؟ ایسی بہت سی شادیاں ہیں جو ٹوٹ چکی ہیں, ایسے رشتے ہیں جو شروع بھی نہیں ہوتے اور ختم ہو جاتے ہیں, کیونکہ جہیز کی لسٹ اٹس نیور اینڈنگ لسٹ, شادی کے بعد بھی ڈیمانڈ بڑھتی جاتی ہیں. آپ نے ایسے کتنے کیسز دیکھے کورٹ میں جہاں لڑکی بس دیے جا رہی ہے اور ایک اندھا کنواں ہے جو بھر نہیں رہا؟ دیکھیے, انفارچونیٹلی یہاں پہ ریشو تو میں اس طرح سے اسپیسیفائی نہیں کر پاؤں گی, لیکن نمبر آف کیسز ایسے ہیں جو صرف ڈاری آرٹیکلز یا ڈار اماؤنٹ پہ چل رہے ہوتے ہیں کورٹس میں, اور وہ نا ایک ایموشنل اور وہ بلیک میلنگ سٹارٹ ہوئی ہوتی ہے میل کی طرف سے. ہمارے یہاں یہ بہت ایک ہمیں دیکھنے میں آتا ہے کہ فیملی کو یہ بہت ڈر ہوتا ہے کہ اگر ہم نے یہ نہ دیا تو لڑکی کو ڈائیورس سے ہو جائے گی یا اس کو چھوڑ دے گا, اب تو اس کے بچے ہیں, اب تو اس کو چھوڑنا ہی نہیں ہے, اس کو بچوں کی خاطر سروائیو کرنا ہے. تو یہ جو ایک وہ لڑکی تو بیچاری چاہ رہی ہوتی ہے کہ میں چھوڑ دوں, لیکن جو ان کی فیملیز ہیں, ہماری عزت کا سوال ہے. میں یہ بینگ پریکٹیکل گراؤنڈ ریالٹیز جو ہیں وہ بتا رہی ہوں جو ہمیں دیکھنے میں آتی ہیں.